पर्स की जिप बंद करते हुए इसने चेहरा ऊपर किया तो सब्ज आंखें कैफ की तरफ उठी। इसने कशमाला को काफी दिन बाद हल्के फुल्के मेकअप में देखा था। कहाँ जाना है बीबी? नहीं, आज मैं खुद चली जाऊंगी। वो ड्राइविंग डोर के करीब आई लेकिन कैफ ने हाथ हैंडल पे रख लिया। कशमाला ने चौंक के इसे देखा। आप अकेली नहीं जाएंगी, मैं साथ जाऊंगा। इसका चेहरा संजीदा था। मैंने कहा ना, आज जरूरत नहीं है, इसने नरमी से कहा लेकिन हाथ नहीं बढ़ाया। आपको मुझ पे एतबार नहीं है? वो इसकी आंखों में देखते हुए पूछ रहा था। इसके अकब में सूरज था। कशमाला की आंखें धूप से छोटी हो गई है। इसने सर हिलाया। कैफ 2 कदम आगे आया। धूप का रास्ता रुक गया। सूरज इसके पीछे छुप गया। अब वो सामने था और इर्द गिर्द कोई तपश ना थी। वो छाँव में थी। मैं साथ जाऊंगा कशमाला बीबी, आप पीछे बैठिए। इसने चाबी के लिए हाथ बढ़ाया। कशमाला ने चाबी इसके हाथ में थमा दी। वो वाकई इसकी जिंदगी आसान बना देता था। गुलबर्ग जाना है, एक कोवर्किंग स्पेस है वहाँ, काम काज के नाम से। कैफ ड्राइव करता रहा और वो बाहर देखती रही। लाहौर अजीब शहर था। यहाँ पंजाब के बहुत से रंग बिखरे हुए थे। इस्लामाबाद मुख्तलिफ था। वहाँ 3 क्लासेस थी। वो क्लासेस उमरा की थी और 3 लोअर मिडिल क्लास यानी आम लोगों की थी। आम लोगों की क्लास हर जगह नज़र नहीं आती थी, अलबत्ता उमरा के दोनों क्लासेस हर तरफ छाई थी। एक एलीट क्लास शदीद लिबरल थी और दूसरी एलीट क्लास शदीद मजहबी तबके पर मुश्तमिल थी, जिनमें स्कॉलर्स और पढ़े लिखे तबलीगी शामिल थे। ये दोनों अमीर क्लासेस एक साथ बढ़ी हुई थी। इस्लामाबाद एक बहुत छोटा शहर है। वहाँ की निस्बत वहाँ की एलीट में कोई ना कोई किसी न किसी का स्कूल फेलोज निकल आता है, लेकिन इस्लामाबाद के लेट स्टूडेंट अमूमन हाई स्कूल से इम्पोर्टेंट ड्रग्स में एक्साइटसी और कैनाबीज पर लग जाते हैं। इनके वालिदैन इनकी इन आदत से अमूमन सिर्फ नज़र करते हैं, क्योंकि वो अपने बच्चों को ऐसे स्कूल्स में इसलिए पढ़ाते हैं कि ताकि इनकी स्कूल फेलोज के वालिदैन से ताल्लुकात बना के वो फ़ायदा उठा सके। लाहौर ऐसा नहीं था। यहाँ बहुत सी मुख्तलिफ क्लासेस थी। गोया के इस्लामाबाद की तरह लाहौर में भी एलीट 2 हिस्सों में तकसीम थी, एक शदीद मजहबी और दूसरी शदीद लिबरल। लेकिन यहाँ की एलीट में लिबरल ज़्यादा थे और इनके स्कूल्स भी वैसे ही थे जैसे इस्लामाबाद के। अलबत्ता लाहौर में एक बहुत बड़ा तबका दूसरे शहरों से आने वाली फैमिलीज़ का था, जो अपना मेयार ज़िंदगी बेहतर बनाने बड़े शहर आए थे। इनकी अक्सरियत की गुज़िश्ता नस्ल ने लाहौर आते ही लिबरल कल्चर को अपना लिया था, क्योंकि वो अपने एहसास कमतरी को दूर करके लाहौरियों के रंग में रंगना चाहते थे। सो इन्होंने अपनी इक़दार से पीछा छुड़ाना शुरू कर दिया। इनकी वो गुज़िश्ता नस्ल अब बूढ़ी हो रही थी और नई आने वाली नस्ल इनसे कई ज़्यादा दीन से दूर थी। इस नस्ल की अक्सरियत अपने वालिदैन के गाँव, कस्बे या शहर का नाम लेने में शर्मिंदगी महसूस करती थी। लाहौर में 2 ही तफरीहें थी, एक रेस्तोरां और शॉपिंग मॉल, और नई नस्ल बस इन्हीं में पड़ी थी। एक और तबका स्टूडेंट का था, हॉस्टल में मुकीम स्टूडेंट्स। इनमें से भी अक्सरियत लाहौर से बाहर छोटे शहरों की थी। जब ये शुरू में लाहौर आते थे तो लड़के बाजमात नमाज़ें पढ़ते थे। इनकी छोटी छोटी दाढ़ियाँ होती थी और लड़कियों के सर पे हिजाब होते थे। फिर इनमें से कुछ ही थे जो अपने वैल्यूज़ पर कायम रहे। आस्ता आस्ता नमाज़ें मसरूफियत में खो गई, दाढ़ियाँ शेव होगी और हिजाब उतर गए। लाहौर में पढ़ने वाले स्टूडेंट्स में से करीबन 60% लड़के लड़कियां फाइनल ईयर तक पहुंचते ही पहले ही सिगरेट ड्रग्स पर लग जाते हैं, और इनके छोटे शहरों में मुकीम माँ बाप इस अमर से नावाकिफ होते हैं। वो हर माह अपने बच्चे को हॉस्टल के अखराजात के लिए पैसे भेजते हैं, जिनमें से एक बड़ा हिस्सा ड्रग्स पे खर्च हो जाता है। लाहौर आने वाले तमाम स्टूडेंट्स अपनी तालीम मुकम्मल नहीं करते। ड्रग्स पे लगने वाले अक्सर स्टूडेंट्स दरमियान ही में अपना तालीमी सिलसिला तोड़ देते हैं, मगर बहुत से स्टूडेंट्स नशे के लत के बावजूद तालीम मुकम्मल कर लेते हैं। ऐसे में वो तमाम ग्रेजुएट, चाहे वो ड्रग करते हों या चाहे ना करते हों, चाहे वो मजहबी हो या चाहे लिबरल हो, पैसा कमाने के वक्त इन सब का एक सा ही हाल होता है। किस्मत और वक्त सबसे ज़्यादा चलता है, फिर बाद मेहनत और काबिलियत की आती है।
کچھ گریجویٹس کو نوکری مل جاتی ہے اور کچھ کہیں سے پیسے جوڑ کر دوبارہ کام شروع کر لیتے ہیں، لیکن ایک بہت بڑا طبقہ بے روزگار نوجوانوں کا ہے جن کو کام نہیں ملتا۔ کچھ نے پڑھائی مکمل کی تھی اور کچھ نے درمیان میں چھوڑ دیا۔ وہ نوکری کرنے کی اہلیت نہیں رکھتے اور کاروبار کرنے کے لیے ان کے پاس اگر سرمایہ ہے تو جگہ نہیں ہے۔ یہ نوجوان نکمے یا سست نہیں ہوتے، ان کے پاس بس اتنے وسائل نہیں ہوتے کہ وہ اپنے کام کو ترقی دیں۔ ان میں سے بہت سے ایسے ہوتے ہیں جن کے پاس آئیڈیاز ہوتے ہیں اور انہوں نے اپنا چھوٹا موٹا کام شروع کر بھی رکھا ہوتا ہے۔ کوئی آن لائن جاب کرتا ہے اور کوئی آن لائن بزنس۔ ان سب کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ان کے پاس کام کرنے کے لیے جگہ نہیں ہوتی، گھر میں کام کرنے سے سستی کا شکار ہوتے ہیں، مگر آفس بنانے کا سرمایہ نہیں ہوتا۔ ایسے میں وہ اپنے کام کو ترقی کیسے دیں؟ ایسے لوگوں کے لیے ترقی یافتہ ممالک میں کو ورکنگ اسپیس بنائی جاتی ہے جہاں وہ کرائے پہ آفس فلور، سنگل آفس یا سنگل ڈیسک بھی لے سکتے ہیں اور وہاں سکون سے بیٹھ کر اپنا کام کر سکتے ہیں۔ یہ کانسیپٹ پاکستان چند برس پہلے متعارف ہوا تھا۔ جیسے جیسے آن لائن کام بڑھتا جا رہا ہے، یہ کانسیپٹ ترقی کرتا جا رہا ہے۔ وہ بھی اسی وقت ایسی ہی ایک کو ورکنگ اسپیس کی طرف جا رہی تھی جو اس کے کلاس فیلو عاصم نے بنائی تھی۔ البتہ راستہ آسان تھا، درمیان میں کسی مذہبی جماعت کا جلوس تھا اور روڈ بلاک تھا۔ تھوڑی دیر بعد کار رک گئی اور جب چند لمحے کے لیے آگے نہیں بڑھی تو کشمالہ نے جھنجھلا کے کیف کو دیکھا۔ کسی دوسرے راستے سے لے جاؤ، مجھے وقت پہ پہنچنا ہے۔ تھوڑی سی تاخیر اس قابل نہیں ہوتی کہ انسان اپنا موڈ خراب کر لے۔ کشمالہ بی بی 10 منٹ اوپر لگ جائیں گے لیکن راستہ کھل جائے گا، وہ بے نیازی سے بولا۔ اس کے انداز میں ہمیشہ کچھ ہوتا تھا، جیسے وہ کسی سے نہیں ڈرتا، اس بات سے بھی نہیں کہ وہ اس کی بے تکلفی کا برا مان جائے گی، اور نہ جانے کیوں وہ برا نہیں مانتی تھی۔ کیف کا انداز کبھی بھی غصہ دلانے والا نہیں ہوتا تھا۔ اور ہاں، میں نے CCTV کے لیے کہلوا دیا ہے، ہم آج مبین منزل کے تمام داخلی دروازوں پہ کیمرے لگوا رہے ہیں۔ ہاں، وہ تو لگوانے تھے لیکن خیریت کچھ ہوا ہے کیا؟ وہ چونکی۔ کیا ہم کچھ ہونے کا انتظار کریں گے؟ آپ کا گارڈ ہوں کشمالہ بی بی، یہ میری جاب ہے۔ وہ سامنے دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ آج اس کا انداز قدرے مختلف تھا، جیسے وہ خود سے بہت کچھ طے کیے بیٹھا تھا۔ وہ خاموشی سے باہر دیکھنے لگی۔ کار ابھی تک رش میں پھنسی ہوئی تھی، دھوپ بھی تیز ہونے لگی تھی، AC کے باوجود اسے گھٹن ہونے لگی تھی۔ تمہارا بزنس پلان کیسا جا رہا ہے؟ باہر دیکھتے ہوئے اس نے سرسری سا پوچھا۔ وہ چونکا، چہرے کی سنجیدہ لکیریں قدرے نرم پڑی، گہری سانس اندر کھینچ کے خارج کی۔ شاید میں نہیں کر پاؤں گا۔ ایک نقطے پہ ذہن سٹک ہو گیا۔ جو میں کرنا چاہتا ہوں وہ دنیا کے لیے قابل قبول نہیں ہوگا، اور جو دنیا کے لیے قابل قبول ہے اس کو کرنے کے لیے میرا دل نہیں مانتا۔ کشمالہ نے سوچتی نظروں سے اس کے کندھے کی پشت کو دیکھا، پھر اسٹیئرنگ پہ جمے اس کے ہاتھوں کو۔ یہ نوجوان اتنا ٹیلنٹڈ تھا لیکن صرف اس لیے کہ اس کے پاس وسائل نہیں تھے۔ وہ آج تک ناکام تھا، اسے افسوس ہوا۔ بتاؤ کہاں پھنسے ہوئے ہو، شاید میں تمہاری مدد کر سکوں، وہ دوستانہ انداز سے بولی۔ کیف چند لمحے خاموش رہا۔ بطور آرٹسٹ